अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है कि खैरियत से होंगे। देयर इज़ अपडेट ऑन हुमैरा's केस कि एक्चुअली में उनकी वफ़ात कोई 7-8 दिन पहले नहीं हुई बल्कि कई माह पहले हुई है। और जब उनकी मैयत मिली, उनका जस्ते खाकी मिला तो डिकम्पोज़ होने के जो है वो मराहिल पे था। और तमाम इंसानों के साथ यही होता है कि जब उनकी तदफ़ीन की जाती है तो वो डिकम्पोज़ होना शुरू हो जाते हैं और फिर एक टाइम आता है कि सिर्फ हड्डियाँ रह जाती हैं। और अल्लाह ताला जब क़यामत के दिन तमाम लोगों को हाज़िर करेंगे तो वही हड्डियाँ जो हैं वो दोबारा से गोश्त पोश्त का इंसान बन जाएंगी, रूह वापस आ जाएगी और अल्लाह के हज़ूर हाज़िर हो जाएंगी। क्योंकि हमारा तो ये ईमान है कि हमने जो है मरने के बाद एक बार फिर जो है वो ज़िंदा होकर अपने अमाल का हिसाब देना है। अब इतना अनफॉर्चुनेट एक जवान लड़की के साथ ये होता है। मरी तो वो 3-4 महीने पहले ही होगी, लेकिन उससे असल पहले उसकी मौत उसके जज्बात की, एहसासात की, उसके ख्वाबों की हो गई होगी। क्योंकि हमारे यहाँ ये कल्चर ख़त्म होता जा रहा है कि एक दूसरे की मदद नहीं करनी, एक दूसरे के साथ सिला रहमी से पेश नहीं आना, एक दूसरे के साथ इखलाक से पेश नहीं आना, एक दूसरे की मदद नहीं करनी, ना ही जज्बाती तौर पे ना ही मालियाती तौर पे। हमारे यहाँ लोग क्या करते हैं कि अगर कोई शख्स क्राइसिस में होता है तो उसके क्राइसिस को अपने हिसाब से कैश करने की कोशिश करते हैं। ख़ास तौर पे अगर ख़ातून क्राइसिस में है तो बहुत से मर्द ये करते हैं कि उनको हमदर्दी के ज़रिए से ट्रैप करके अपना स्लेव बना लेते हैं और फिर उनको अपनी नफसानी ख्वाहिशात के लिए इस्तेमाल करते हैं। शादी का झूठा वादा करते हैं और ऐसा कुछ भी नहीं फिर होता और वो लड़की मज़ीद टूट के बर्बाद होकर रह जाती है। खैर, इस बात का उस केस से एक ताल्लुक़ तो नहीं है, लेकिन मैं आपको एक जनरल मिसाल दे रही हूँ कि किस तरीके से जुल्म होते हैं। फिर हम यहाँ ये भी देखते हैं कि कुछ ख़वातीन भी ऐसा करती हैं कि वो मर्दों के साथ जो है वो झूठे वादे करती हैं, उनके साथ घूमती फिरती हैं, उनसे तहाइफ़ लेती हैं, फिर अचानक से अपना नंबर बंद कर देती हैं और फिर वो मर्द भी इसी तरीके से एक टर्मिनल से गुजरता है। दूसरा हम ये देखते हैं कि अगर किसी के जानने वालों में या रिश्तेदारों में कोई शख्स गरीब हो जाता है, उसको लॉस हो जाता है, तो तमाम लोग उससे कतराने लगते हैं कि कहीं हमसे मदद ना मांग ले। इसी तरीके से कोई शख्स बड़ी मुश्किल में फंस जाए तो बहुत से लोग उसका साथ छोड़ जाते हैं, जबकि ये वो वक्त होता है जब आपने साथ देना होता है। पैसे से नहीं दे सकते, मदद से नहीं दे सकते, लेकिन अल्फाज से तो दे सकते हैं। अल्फाज भी बहुत बड़ा मरहम होते हैं, लेकिन यहाँ पर ऐसे ऐसे अल्फाज बोले जाते हैं कि जो इंसान को तोड़ के रख देते हैं। मेरे साथ क्या क्या नहीं हुआ और मेरे साथ ये सब क्यों हुआ। मैं तो तहकीकाती सहाफ़त भी नहीं करती, मेरे तो मौज़ूआत ही बिल्कुल फ़र्क हैं। मेरे साथ ये इसलिए होता था कि मेरे मरहूम शहीद शौहर अरशद शरीफ तहकीकाती सहाफ़ी थे और वो हर किसी की करप्शन सामने ले आते थे। ख़ुद वो मालियाती तौर पे बहुत नीट एंड क्लीन थे, तो इसलिए उन्हें डर नहीं लगता था। और वो अशराफिया की जो है गिरबान जो है वो चाक कर देते थे कि देखो ये तुम करप्शन कर रहे हो और तुम मुल्क का पैसा मत लूटो। लोगों ने मुझ पर कहाँ कहाँ तक इल्ज़ाम नहीं लगाए। आपको पता है एक मखसूस जमात के जो दरबारी हैं, ट्रोल्स हैं, इन्होंने यहाँ तक ये कहा कि तुम गुनहगार हो इसलिए तुम्हें अल्लाह ने औलाद नहीं दी। अब आप मुझे बताएं, क्या इंसान ये फ़ैसला करेंगे कौन नेक है कौन गुनहगार है। मैंने सब्र किया और मामला अल्लाह के ऊपर छोड़ दिया। फिर इन्होंने मुझ पे यहाँ तक इल्ज़ाम लगाया कि मैंने तो अपने बहुत से अज़ा ही निकलवाए हुए हैं, जबकि वो अज़ा मेरे साथ मौजूद हैं। नस्वानियत के ऊपर जो है वो सवाल उठाया। अब आप सोचें कि ये वाली बातें हमारे अपने सर्कल में हमारे साथ कोई नहीं करता। लोग इतनी हमें इज़्ज़त देते हैं, इतनी शफ़क़त करते हैं, हमने कभी अपने घर में मर्दों को इस तरह की बातें करते हुए ख़वातीन के बारे में नहीं सुना, लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर ये चीज़ें देखी। फिर मुझ पे ये इल्ज़ाम लगा दिया कि मैं जो हूँ मैंने इद्दत में शादी कर ली है। ये इतना झूठा इल्ज़ाम था कि मैं बीमार होकर अस्पताल पहुँच गई और जब मैं अस्पताल पहुँची हूँ तो मुझे वो अपनी इद्दत में पहली दफ़ा बाहर निकलना पड़ा। और मेरी इतनी शदीद तबीयत ख़राब थी कि बिल्कुल मुझे बस लग रहा था कि मैं भी अब बस चली जाऊँगी, लेकिन मुझे मेरी डॉक्टर ने सहारा दिया। मैंने हमेशा अपना सपोर्ट सिस्टम डॉक्टर्स में और ख़वातीन में जो है वो ढूँढा और बच्चों में ढूँढा है। उन डॉक्टर ने मुझे समझाया कि आप अगर मुकाबला करना चाहती हैं तो फिर आपको बहादुर बनना पड़ेगा और फिर इंसान के पास कोई चॉइस नहीं रहती। और इस तरह के हमारे ऊपर इल्ज़ामात बतौर मीडिया वुमेन या बतौर जर्नलिस्ट लगे हैं जिसमें कैरेक्टर असैसिनेशन आपको तोड़ के रख देती है, आपको बहुत रंजीदा करती है। लेकिन मैं हमेशा अल्लाह से ये कहती हूँ कि अल्लाह आपकी तो नेक हस्तियों के ऊपर जो है वो इल्ज़ामात लगे थे, हमारी क्या हैसियत या औकात है। तो इनको अगर आप हिदायत नहीं दे सकते तो फिर आप इनको सख्त सज़ा दीजिए, दुनिया में भी और आखिरत में भी। और अल्लाह ताला ज़रूर जो है वो किसी अगर ख़ातून के ऊपर तहमत लगाई जाए, उसको तंग किया जाए, उसको तकलीफ़ पहुंचाई जाए, तो उसका हिसाब फिर अल्लाह के ज़िम्मे होता है।
ہمارے معاشرے میں ہم اپنے بارے میں ایسی ایسی باتیں سوشل میڈیا پر پڑھتے ہیں جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں ہوتا. میرے ارد گرد میں اتنی میڈیا کی خواتین کو جانتی ہوں، ہمارا تعلق شوبز سے نہیں ہے، ہمارا تعلق نیوز میڈیا سے ہے کہ ان کے گھروں میں درس و تدریس ہو رہی ہوتی ہے، قرآن کی نشر و اشاعت میں حصہ لیا جا رہا ہوتا ہے، ہم لوگ کبھی مل بیٹھتے ہیں تو ہم روح افزا پی رہے ہوتے ہیں اور ہم ہنستے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ وہ ماڈرن والے لوگ کہاں ہیں جس طرح کی ہماری لائف کو جو ہے وہ جھوٹ پورٹرے کیا جاتا ہے. لیکن بہتان لگانے والے کچھ بھی بہتان لگا دیتے ہیں، اور اب میں یہ کوشش کرتی ہوں کہ میں کسی بھی بات کا جواب نہ دوں. جس نے جو کہنا ہے وہ یہاں پر لکھا رہے گا، پھر اللہ کے سامنے جب وہ پہنچے گا تو وہ خود اس لکھے ہوئے کا جواب دے گا. آپ دیکھیں پورا ڈیٹا سیو ہو رہا ہے ایک طریقے سے. وہ خود شخص دنیا سے چلا جائے گا، لیکن جو کسی عورت کے اوپر اس نے بہتان لگایا ہوگا وہ تو وہیں لکھا رہ جائے گا، اور پھر اس کی سزا اسے اس کی قبر میں تو ملتی ہی رہے گی، پھر اس کو آخرت میں بھی اس کی جو ہے وہ سزا ملے گی. اب کسی بھی سیلیبریٹی کے ساتھ کچھ بھی ہوتا ہے، اب جس طرح میں ہوں، میں بہت گریف میں تکلیف میں رہتی ہوں، ایسا کوئی دن نہیں گزرتا کہ میں روؤں نہ، یا میں ارشد کو یاد نہ کروں، یا مجھے وہ سب چیزیں یاد نہ آئیں جو ان کے ہوتے ہوئے میری زندگی میں تھیں. تو میں اللہ سے کہتی ہوں، یا اللہ جو نعمتیں آپ نے مجھے دی ہیں اس پر آپ کا بہت شکر ہے، لیکن جو نعمتیں آپ نے مجھ سے لے لی ہیں اس پہ آپ مجھے صبر عطا کر دیجیے. اور صبر اور عافیت جو ہے وہ دونوں اللہ سے مانگنی چاہیے. اب ہمارے ملک میں یہ ہوتا ہے کہ کسی سیلیبریٹی کے ساتھ کچھ ہو جائے تو لوگ اس کے اوپر الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں کہ بدکار ہوگا، زانی ہوگا، شرابی ہوگا، ڈرگز لی ہوں گی. آپ کسی کے ظاہر و باطن کو نہیں جانتے تو آپ کیسے اتنی بڑی بڑی باتیں آگے کر سکتے ہیں؟ یا تو آپ خود بہت نیک ہوں، بہت پارسا ہوں، آپ نے کبھی کوئی نماز قضا نہ کی ہو، آپ روز جو ہیں وہ تلاوت قرآن پاک کرتے ہو، آپ نے کبھی سود جو ہے وہ نہ لیا ہو، آپ نے کبھی آنکھ سے بھی زنا نہ کیا ہو، تو پھر آپ اس طرح کی باتیں کرتے ہوئے بہتر لگتے ہیں. لیکن جب آپ ایک خود عام انسان ہیں تو آپ کیسے دوسرے انسانوں کو جج کر سکتے ہیں؟ جب بھی ہمارے ملک میں کسی سیلیبریٹی کے ساتھ کچھ ہوتا ہے سب سے پہلے اس کی کردار کشی شروع ہو جاتی ہے. جبکہ میں نے اس خاتون کو دیکھا، یہ خاتون اتنے اعلیٰ کردار کی تھی، چھوٹے چھوٹے معذور بچوں کے لیے کام کرتی تھی، جانوروں کے لیے کام کرتی تھی، انسانیت کے لیے کام کرتی تھی. پتہ نہیں اس کے ساتھ کیا ہوا، وہ کیوں اتنی تنہا ہو گئی، وہ کیوں اتنی دکھی تھی، کسی کو کیوں نہیں پتہ چلا کہ وہ دنیا سے چلی گئی. اس میں ایک لیسن ہے کہ آپ اپنے ارد گرد لوگوں کو ابھی میسج کر کے پوچھیں کہ کیا وہ ٹھیک ہیں، کیا وہ خیریت سے ہیں، انہیں کسی مدد کی ضرورت تو نہیں ہے. اگر آپ پیسوں سے مدد نہیں کر سکتے نا تو الفاظ سے مدد کر دیں. کبھی بھی مومن بد زبان نہیں ہوتا، مومن کبھی بھی کسی عورت پہ تہمت نہیں لگاتا، مومن کبھی بھی جو ہے وہ گالی گلوچ نہیں کرتا. لیکن سوشل میڈیا پہ اسپیشلی جو لوگ رولنگ ایلیٹ کو سپورٹ کر رہے ہوتے ہیں، ان کی زبان دیکھ کے انسان شرما جاتا ہے کہ عورتوں کو وہ کس طریقے سے مخاطب کرتے ہیں، گالی دے کر ان کو آبجیکٹیفائی کرتے ہیں، ان کے اعضاء پہ بات کرتے ہیں، ان کے جسم پہ بات کرتے ہیں، ان کی چہرے پہ بات کرتے ہیں. اپنے گھر کی شاید عورتوں کے ساتھ بھی ایسے ہی بات کرتے ہوں گے، سب کی بات نہیں کر رہی لیکن بہت سے ایسے ہیں. یہ اسی طریقے سے زہر اگلتے رہیں گے. آپ نے اپنا دامن بچا کے چلنا ہے ان سے. آپ نے کسی کی بد زبانی کا مقابلہ کرنے کے لیے خود بد زبان نہیں ہونا. ایسے لوگوں کو دور سے دیکھ کے سلام کر دیا جاتا ہے کہ ہم جاہل سے کلام نہیں کرتے. ان سے بس کنارہ کشی کریں، اور ایسی کوئی بھی چیز ہو، کسی کے ساتھ بھی حادثہ ثانیہ ہو سکتا ہے، تو اس کے لیے کوئی بھی ایسی چیز نہ کریں، کوئی بھی ایسی بات نہ کریں کہ جس سے پھر آپ کو اپنی قبر میں قیامت تک جو ہے ان الفاظ کا بوجھ اٹھانا پڑے.